अस्सलाम वालेकुम। एशिया 41 न्यूज के साथ मैं हूँ आपकी मेजबान अमना अब्बास। खबर शामिल करते हैं बखर से। हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद रेहान के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर बखर मोहम्मद नईद के अहकामात पर समाज दुश्मन अनासर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। SHO दिलेवाला गुलाम शबीर अब्बासी बमा टीम ने असलहा नजायज होल्डर मुलजिम इबाद अली के कब्जा से बंदूक 12 बोर बरामद कर ली, जबकि एक और कार्रवाई में एक कस मुलजिम मंशियात फरोश के कब्जा से 20 लीटर शराब बरामद। इश्तिहारी मुलजिमान के खिलाफ कार्रवाई जारी रखते हुए 3 मुकदमा दर्ज। इश्तिहारी मुलजिम कैटेगरी बी मुलजिम इकराम पाबंद सलासल SHO थाना सदर बखर वहीद हसन लग बमा टीम गुलाम शबीर ASI ने 2 दिन कबल गुम होने वाला बच्चा मोहम्मद हनीफ बउमर 15 साल तलाश करके वारसान के हवाले कर दिया। वारसान ने बखर पुलिस का शुक्रिया अदा किया, इस एहसन इकदाम को सराहा और ढेरों दुआएं दी। इसके साथ ही एक और खबर शामिल करते हैं बखर से। हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद रेहान के मुताबिक वजीर आला पंजाब के हेल्थ केयर प्रमोशन विजन के तहत जिला में 23 अक्टूबर तक 26 अक्टूबर तक हेल्थ वीक मनाया जाएगा, जिसके दौरान अवामुन्नास को मुफ्त स्क्रीनिंग की सहूलत फराहम की जाएगी। ये बात डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर नूर मोहम्मद अवान ने DHQ अस्पताल में हेल्थ वीक के बाकायदा इफ्तिताह के बाद स्क्रीनिंग के लिए मुख्तलिफ कायम करदा काउंटर्स का मुआयना करते हुए कही। इस मौका पर CEO हेल्थ डॉक्टर अतीकुर रहमान खान, अस्पताल के MC डॉक्टर नदीम रजा और दीगर अस्पताल इंतजामिया के अफराद मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर नूर मोहम्मद अवान ने इस मौका पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि जिला के 12 मुकामात पर फ्री स्क्रीनिंग कैंप कायम किए गए हैं, जहां पर कैंप में 8 काउंटर्स काम कर रहे हैं। उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मजीद बताया कि मज़कूरा कैंपस DHQ अस्पताल, दरिया खान, क्लूर कोट, मनकेरा तहसील हेडक्वार्टर्स अस्पतालों, रूरल हेल्थ सेंटर झंडावाला, रूरल हेल्थ सेंटर दिलेवाला, रूरल हेल्थ सेंटर हैदराबाद, थलमनकेरा रूरल हेल्थ सेंटर, ढांडला रूरल हेल्थ सेंटर, बहल बुनियादी मरकज़ी सेहत, नौतक दीगर मरकज़ी सेहत, डगर रहतास और बुनियादी मरकज़ी सेहत चक नंबर 67 ML में कायम किए जा चुके हैं, जहां पर हेपेटाइटिस B एंड C, HIV, ब्लड प्रेशर, शुगर, ट्यूबरक्लोसिस और मलेरिया के मुफ्त टेस्ट किए जाएंगे। अलावा जी हमला खवातीन के लिए बेहतर सेहत के लिए मुफीद मशवरे और तजावीज़ समेत मुख्तलिफ बीमारियों से बचाव के लिए हिफाजती वैक्सीनेशन का अमल भी यकीनी बनाया जाएगा। इस मौका पर डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर नूर मोहम्मद अवान ने महकमा सेहत के इंतजामी ऑफिसरान को हदायत की कि हेल्थ वीक के कामयाब इनकाद के लिए हुकूमत की जारी करदा गाइडलाइन के कामिल मुताबिकत से इंतजामिया यकीनी बनाए जाएं। उन्होंने ये भी हदायत की कि हेल्थ वीक के दौरान स्क्रीनिंग कैंपस का मॉनिटरिंग तवातर के साथ जारी रखी जाएगी। इसके साथ ही एक और खबर शामिल करते हैं दरिया खान से। हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद रेहान के मुताबिक दरिया खान के नौजवान मनिंदर चौधरी बच्चों बड़ों के पसंदीदा लच्छे बनाने में मसरूफ। शादमान स्ट्रीट के मारूफ लच्छा फरोश मनहिंदर ख्वांचा को देखते ही बच्चों नौजवानों का रश लग जाता है। देसी बनाई गई मशीन को नौजवान ख्वांचा फरोश हाथ की मदद से लीवर को घुमाता है और इसमें चीनी डालकर मसवस तबके के लच्छे जबकि मम्मी डैडी बच्चों की मारूफ कॉटन कैंडी बनाते हैं। जिस गली में से गुजरता है उनका म्यूजिक सुनकर बच्चे खरीदारी के लिए उनके करीब जमा हो जाते हैं। मजेदार लच्छे कॉटन कैंडी छोटों बड़ों सबको भाते हैं। इसके साथ ही एक और खबर शामिल करते हैं बखर से। हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद रेहान के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर नूर मोहम्मद अवान की ज़ेरे सदारत ज़िले तहफ़्फ़ुज़ आरिफ कौंसल का ख़ुसूसी इजलास मुनक्किद हुआ। इस मौका पर असिस्टेंट डायरेक्टर लीगल सुहेल अब्बास ने डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर नूर मोहम्मद अवान को ज़िले तहफ़्फ़ुज़ आरिफ एक्ट 2005 के बारे में ब्रीफ किया। इजलास में सदर अंजुमन ताजरान राना मोहम्मद अशरफ खान भी मौजूद थे। इजलास से खिताब करते हुए डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर नूर मोहम्मद अवान ने कहा कि सारिफीन के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने के लिए अमली इक़दाम उठाए जाएँ। सारिफीन अशिया ज़रूरिया की खरीदारी करते हुए दुकानदार से खरीद करदा अशिया की रसीद ज़रूर वसूल करें। मुख्तलिफ अशिया के मियार, मिकदार और मियाद के हवाले से अपनी शिकायत डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के कंट्रोल रूम 0453921082 पर दर्ज करवाएं, जिनका यकीनी तौर पर अजाला किया जाएगा। अलावा से ब्रीफिंग में बताया गया कि सार्फिन कंज्यूमर सर्विस ऐप पर भी ऑनलाइन शिकायत दर्ज करवा सकते हैं। डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर नूर मोहम्मद अवान ने कहा कि ज़िले तहफ़्फ़ुज़ सारिफ को मुस्तकिल बुनियादों पर फाल रखें। सार्फिन के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ हर सूरत यकीनी बनाया जाएगा।
اس کے ساتھ ہی ایک اور خبر شامل کرتے ہیں بکھر سے ہمارے بیورو چیف رانا محمد ریحان کے مطابق ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر نور محمد اوان کا صبح سویرے سبزی فروٹ منڈی کا دورہ، آڑتی حضرات مارکیٹ ریلیف کی فراہمی کے لیے آگے آئیں، سبزیوں اور پھلوں کی سرکاری نیرکوں میں دستیابی ہر صورت یقینی بنائیں گے، مارکیٹ کمیٹی کا عملہ اپنی ذمہ داریاں کامل ایمانداری کے ساتھ ادا کریں۔ ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر نور محمد اوان نے سبزی اور فروٹ منڈی کے تفصیلی دورے کے موقع پر آڑتی حضرات سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ حکومتی ویژن کے مطابق عوام الناس کو سستی اشیاء کی فراہمی کا عمل یقینی بنایا جائے گا، اس سلسلے میں گرا فروشی ناقابل قبول ہوگی۔ انہوں نے اپنی نگرانی میں بولی کا عمل مکمل کروایا۔ اس موقع پر مختلف سبزیوں اور پھلوں کی قیمتوں میں مجموعی طور پر 15 سے 20 روپے کمی کی گئی۔ ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر نور محمد اوان نے کہا کہ تعین کردہ نیرکوں کا نفاذ مارکیٹ میں پرائس کنٹرول مجسٹریٹ یقینی بنائیں گے۔ اس ضمن میں پرائس کنٹرول مجسٹریٹ مارکیٹوں میں موجود رہیں گے۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور خبر شامل کرتے ہیں بکھر سے ہمارے بیورو چیف رانا محمد ریحان کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر بکھر محمد نوید کی سربراہی میں بکھر پولیس نے نابینا برادری کے ساتھ مل کر بین الاقوامی سفید چھڑی کا دن منایا۔ سفید چھڑی کے بین الاقوامی دن کے موقع پر ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر بکھر محمد نوید، بلائنڈ ایسوسی ایشن کے صدر محمد ظفر اور تھیلاسیمیا کیئر ٹرسٹ سینٹر کے بکھر کے صدر شیخ محمد ایوب، دیگر پولیس آفیسران اور عوام الناس کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ بلائنڈ افراد میں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر بکھر محمد نوید نے سفید چھڑیاں تقسیم کرنے کے بعد انٹرنیشنل یوم تحفظ سفید چھڑی کی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے ڈی پی او بکھر عوام الناس کے ساتھ مل کر واک کا اہتمام کیا۔ تحفظ مرکز بکھر میں نابینا برادری کی فلاح و بہبود میں اپنا حصہ ڈالنے پر بہت فخر محسوس کیا۔ آج ہمیں یہ اعلان کرتے ہوئے خوشی ہو رہی ہے کہ ہمارے محکمے نے نابینا سفید چھڑی تقسیم کی ہے۔ نابینا اور بصارت سے محروم افراد اکثر سفید چھڑی پر انحصار کرتے ہیں۔ اس سادہ لیکن انمول ٹول کی اہمیت کو تسلیم کرتے ہوئے بکھر پولیس نے ہمارے شہر میں نابینا کمیونٹی کے ارکان کو سفید چھڑی فراہم کرنے کا اقدام اٹھایا ہے۔ ہم اپنے تمام رہائشیوں کے لیے ایک جامع اور معاون کمیونٹی بنانے پر یقین رکھتے ہیں، بشمول وہ لوگ جو بصارت سے محروم ہیں۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر بکھر نے کہا، سفید چھڑی تقسیم کر کے ہمارا مقصد نابینا افراد کی حفاظت کرنا اور ان کے منفرد چیلنجوں کے بارے میں بیداری بڑھانا ہے۔ بکھر پولیس بلائنڈ کمیونٹی کے فرد کی خدمت اور حفاظت کے لیے اپنے مشن کے لیے پرعزم ہے، چاہے ان کی صلاحیتیں کچھ بھی ہوں۔ ہم ان تنظیموں کے ساتھ مل کر کام کرتے رہیں گے جو نابینا برادری کی مدد کرتی ہے تاکہ ان کی ضروریات پوری ہوں اور ان کی آواز سنی جائے۔ ہم عوامی تحفظ اور بہبود کو بڑھانے کے لیے اپنی کمیونٹی کے ساتھ شراکت داری میں کام کرنے کے لیے پرعزم ہیں۔ یہ کہنا تھا ڈی پی او بکھر محمد نوید کا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ ملتے ہیں اگلے بلیٹن میں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اللہ حافظ۔